बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और गर्मी से भी अल्लाह पाक महफूज रखे जी, सबको रहमत की बारिश बरसाए और गर्मी की शिद्दत जी कम हो जाए। हमारे पास जी इतनी शदीद गर्मी है ना, इतनी शदीद गर्मी है, हर आने वाला दिन जो होता है ना वो पिछले दिन से ज़्यादा ही गर्म से गर्म तर होता जा रहा है। और मैं अभी आई थी ज़रा ऊपर छत पे, थोड़ा सा ना सूरज जो है वो इतना नहीं है सामने, मगर जब ऐसी कंडीशन होती है ना तो हब्स ज़्यादा बन जाता है। तो मैं ज़रा आई थी, ये कमीज़ सिलाई की थी जी मैंने ईद पे, तो थोड़ी सी ना मिस्टेक हो गई है, जब पहनती हूँ ना तो थोड़ी सी घूमती है कमीज़, शायद वो जो कहते हैं ना कान सर, वो थोड़ा सा टेढ़ा कपड़ा होगा तो मैंने खींच दिया, बेद आने में याद नहीं रहा, कभी ऐसे हुआ तो नहीं है। तो मैंने कहा इसको उधेड़ के ना तो दोबारा से ठीक करती हूँ, क्योंकि ये लॉन बड़ी सॉफ्ट सी है जो इन्हीं दिनों में बड़े काम आएगी। ये हैं जी हाथ वाली सवैयाँ, ये भाभीयों ने बनाई हैं, ऐसे पपोटों से बनती है, आप लोगों को पता ही होगा, गांव की मेरी बहनों को तो सबको पता ही होगा, लेकिन ये कि ये जो है ना शहर वालों को शायद पता ना हो। अभी ये भाभीयों ने ना एक कलर की बनाई है, वाइट कलर की, अभी इसके अंदर जो मतंजन के तीनों कलर होते हैं ना उस कलर की भी बनती हैं, फिर ये बड़ी ही ज़बरदस्त लगती है और खाने में भी बड़ी लजीज होती हैं। तो भाभीयों ने यहाँ बना के डाली हुई थी और अभी टाइम हो गया तकरीबन असर के बाद का, तो मैंने कहा इसको उठा देती हूँ अभी, क्योंकि बच्चे आएंगे या चारपाइयाँ वगैरह बिछानी है, तो ये ना हो कि इसमें कोई चीज़ चली जाए। इनको बड़ा संभालना भी पड़ता है, अगर ज़रा सी भी कोई डस्ट वगैरह चले जाए तो फिर सारी मेहनत जो है वो ज़ाया हो जाती है। मैं नीचे आई हूँ जी नमाज़ पढ़ने के लिए असर की, तो देखा तो इकबाल साहब जो है ऐसे गर्मी से बेसुध पड़े हुए छत पे काम कर रहे थे, तो अभी मुझे लगता है इन्होंने नमाज भी शायद भी नहीं पढ़ी। मैं कि पापा असर की नमाज पढ़े? अच्छा, तो मुझे ये कि शायद जमात रह गई है, मैं अभी आई हूँ, मैं ऊपर ही थी, तो अभी जी असर की नमाज पढ़ लेते हैं, उसके बाद हो जाएगा खाने का टाइम। असल में जी हमारे पास गर्मी कुछ इसलिए भी ज़्यादा है, जो हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं उन्हें यकीनन पता होगा कि हमारे एरिया में लगती है मूंजी। तो जो मूंजी जब लगती है ना तो मूंजी के लिए ज़मीन को तैयार करने के लिए बहुत ज़्यादा पानी लगाया जाता है, वो पानी का जो हब्स बनता है और मिट्टी से जो गर्मी निकलती है उसने हमारा हाल जो है वो खराब किया होता है। आज हमने देखे यहाँ पे बाहर वाले दरवाजे के बिल्कुल सामने अपने कूलर भी चला के रखा है, इधर ये भी पंखा लगा होता है, छत वाला पंखा भी लगा होता है, फिर भी यकीन करें जान को सुकून नहीं होता है, इतनी शदीद गर्मी। मैं नमाज पढ़ के आई हूँ तो मेरे आने तक भाभी ने लहसुन और प्याज जो है वो थोड़ा सा पानी डाल के तो उसको प्रेशर लगा दिया था, लहसुन प्याज गल गया, तो अभी से हम इसमें शामिल कर लेते हैं ऑयल और हरे मसाले, और हरे मसाले गल देंगे तो फिर हम डालेंगे स्पाइसेस और फिर अच्छा सा मसाला भून के तो आज हम बनाने लगे हैं जी वाइट लोबिया, सफ़ेद लोबिया। तो आज एक्चुअली हम फिर घूम घुमा के इसी किचन में आ जाते हैं, पता नहीं ये किचन हमें नहीं छोड़ रहा, ये हम इसे नहीं छोड़ रहे, वजह ये है जी नीचे वाले किचन में होती है बहुत सारी गर्मी और ऊपर होती है बड़ी सारी धूप, तो फिर आ जाके हमें यहीं पर डेरे लगाने पड़ते हैं। यहाँ पे मैं बात ये कर रही थी जी कि कुछ दिन पहले एक भाई थे या कोई सिस्टर थी, उनका एक कमेंट था कि आपके जो व्लॉग हैं ना वो बड़े नील होते हैं, बस हम आपकी बातों से इम्प्रेस होकर तो आपका जो है ना व्लॉग देखते हैं। तो सबसे पहले तो जी आपका बहुत शुक्रिया कि चले आप मेरी बातों को ही पसंद करते हैं और मैं दिल की था गहराइयों से आपकी मशकूर हूँ। असल में जी बात यह है कि इस वक्त घर में हैं 17 अफराद माशाल्लाह, और जिसमें से एक मैं हूँ, एक महक फातिमा जो कि वीडियो बना रही होती है, और बाकी 15 अफराद को इधर उधर करना, उनके पंखे बंद करवाना, उनको खामोश करवाना, उनके काम रुकवाना, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना मुश्किल है। तो अभी भी भाई काम से आए हैं, भाभी मशीन चला रही थी, उनकी मशीन बंद करवाई है, भाइयों को गर्मी लग रही थी उनका पंखा बंद करवाया है,
ان کو ہم واش کر، یہاں تک کہ میں کسی کو ٹوٹی تک نہیں چلانے دیتی. پھر بھی ظاہر بات ہے 15 افراد کو اب میں قید تو کر نہیں سکتی ہوں. انہوں نے مطلب نارمل ان کی ایک لائف ہے، اور اتنی گرمی میں پھر پنکھے بند کروانا آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا مشکل ہے. اور میں پھر بھی کوشش کرتی ہوں کہ جتنا میں بہتر کر سکوں، مگر میں خود بھی آپ یقین کریں کہ مطمئن نہیں ہو رہی. مجھے اندازہ ہے کہ میرے ولاگ میں بہت ساری کمی ہے. تو یہاں پہ جی میں نے ڈال لیا تھا پیاز، اور جو لہسن میں نے پہلے سے ابالا ہوا تھا اس کے اندر میں نے آئل بھی شامل کر لیا. اور پھر اس کے بعد یا پھر ایسے کر لیتے ہیں جی کہ میں چینل کو پھر یہی ہو سکتا ہے کہ بند کر دوں اگر میرے ولاگ آپ لوگوں کو پسند نہیں آ رہے. تو اصل میں سیدھی بات یہ ہے جی کہ میں بھی مطمئن نہیں ہو رہی ہوں ایسے ولاگ سے. میرا کنٹینٹ کوئی اور ہے، میرا چینل کا نام بھی کوئی اور ہے، ہیپی ولیج کپل. اور اقبال صاحب تو آ ہی نہیں پا رہے نا، ورنہ اسٹارٹ میں اقبال صاحب میرے ساتھ ساتھ ہی ہوتے تھے، اور ہم دونوں میاں بیوی کا جو ایک فیملی کی ڈیلی کی روٹین ہوتی تھی ہم وہی آپ سے شیئر کرتے تھے، اور آپ لوگوں کو اچھی بھی لگ رہی تھی. تو ابھی یہ ہے کہ بھابیاں میرے ساتھ ہم مل جل کے کام کر لیتے ہیں، تو اس لیے اقبال صاحب بھی جو وہ سائڈ پہ رہتے ہیں، وہ بھابیوں سے جھجکتے بھی ہیں، وہ اندر اندر وہ جو مداخلت کرتے رہے ہماری لیڈیز کے کاموں میں، تو وہ ذرا مناسب نہیں لگتا. تو میں سوچ بھی رہی تھی اس دن کمنٹ پڑھ کے میں تھوڑا سا ڈسہارٹ بھی ہوئی. تو میں نے سوچا کہ ایسا کرتی ہوں کہ پھر چینل بند کر دیتی ہوں. لیکن جی کیا کریں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، چینل بند بھی نہیں کر سکتی. دیکھیں اتنی گرمی میں ماسک پہن کے ایک ہاؤس وائف جو ہے نا وہ گھر کے کام کر لے، تو وہ بھی ایک ہاؤس وائف کے لیے بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایسی عورت کو پسند کرتے ہیں جو کہ اپنے آمد کے ساتھ اتنا سا ساتھ دیتی ہے، وہ گھر کے کام پوری ایمانداری سے کرتی ہے. تو اس کے علاوہ میرا پھر آپ کو پتہ ہے کہ الگ سے کام بھی ہے. اور اس کے باوجود اگر میں چینل بنا رہی ہوں تو دیکھیں میں سادگی سے چینل بناتی ہوں، سادہ رہ کے. تو میری یقیناً کوئی بڑی ضرورت ہے، کوئی مجبوری ہے جس کی وجہ سے میں کر رہی ہوں. ورنہ نہ تو کوئی ایسا ہے کہ میں کوئی اپنے آپ کو دکھا رہی ہوں، کوئی اپنا کوئی بیوٹی دکھا رہی ہوں، یا آپ سمجھ سکتے ہیں میں کیا کہنا چاہتی ہوں جی. تو دعا میں بھی یاد رکھا کریں اور ساتھ بھی دیا کریں. آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے یا پھر مشورہ دے دیں کہ میں کیا کروں، میں چینل کو بند کر دوں اگر میرا چینل آپ سمجھتے ہیں کہ مناسب نہیں ہے، ٹھیک نہیں چل رہا، یا مجھے کیا چینج لانا چاہیے چینل میں، کیونکہ آگے چل کے ہم چینج تو لانے والے ہیں نا. تو آپ اس کے مطلب بھی مجھے مشورہ دے دیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے جو کہ آپ کو اچھا لگے گا، اور آپ ہمارا بلاگ جو ہے وہ شوق سے دیکھا کریں گے، محبت سے دیکھا کریں گے. تو مسالہ ہمارا بن گیا، جو بھی ہم ڈال دیتے ہیں اس میں لوبیا. آج کل میں دیکھتی ہوں گاؤں کے جو بلاگرز ہیں خواتین، وہ ٹیوب ویل پہ جاتی ہیں، کھیتوں میں جاتی ہیں، آپ لوگوں کو دکھاتی ہیں. لیکن مجبوری یہ جی کہ ہم لوگ جو جہاں رہ رہے ہیں نا، یہ بالکل وہ ٹھوس والا گاؤں نہیں ہے، تھوڑا قصبہ ٹائپ ہے، اور ہمارا ماحول ایسا نہیں ہے. یہاں پہ بھی عورتیں جاتی ہوں گی، لیکن زیادہ تر خواتین ایسے کھیتوں میں یا ٹیوب ویلز وغیرہ پہ نہیں جاتی. یہاں پہ مرد ہی جاتے ہیں. میں نے کبھی کوئی عورت ایسے کھیتوں میں جا کے کام کرتے ہوئے نہیں دیکھی ہے. ہمارے یہاں پہ یہ ٹرینڈ نہیں ہے، اور ہمارے گھر کا تو ماحول بالکل ایسا ہے کہ ہم لوگ کبھی یہ ٹیوب ویل پہ یا اس طرح کا مطلب گھر سے باہر نکلنا بھی مناسب نہیں سمجھا جاتا بلا وجہ عورتوں کو. یہ ساتھ والے جو گھر ہیں نا، ان کے گھروں میں بھی کوئی بڑی مجبوری ہو، کوئی شادی جیسے ان کی بچی کی تھی 6 ماہ پہلے تو میں گئی ہوں، تو اس کے علاوہ کبھی آنا جانا ایسا نہیں ہوا. تو مطلب ہمارا ماحول ایسا ہے، اس وجہ سے جی میں گھر سے باہر جا کے بھی ولاگ نہیں بنا پا رہی. ورنہ میں آپ کو گاؤں کا ماحول بھی دکھاتی. اس لیے جی آپ کو ہمیں برداشت کرنا ہوگا، اور آپ ہمیں کیسے دیکھنا چاہتے ہیں یہ اپنے ہمیں بتانا ہے. اور میں تھوڑا سا اور پانی لے کے آؤں گی، پھر پریشر لگاؤں گی، پانی تھوڑا سا کم ہے. جب میں اوپر والے کمرے میں تھی اور یہ کچن یوز کر رہی تھی، تب میں نے یہ سنک جو ہے وہ لگوایا تھا، اور میں یہی یوز کرتی تھی. مگر بھابیاں یہ استعمال نہیں کرتی، ان کو بیٹھ کے کام کرنا اچھا لگتا ہے، تو اسی لیے یہ رف بھی ہو رہا ہے. اور پھر میرا منی پلانٹ سارا بھی سوکھ گیا تھا، تو ابھی میں نے سارے منی پلانٹ کے جو گملے نا تو یہاں رکھوایا. تو اللہ کا شکر ہے کہ کچھ نا اگرا شروع ہو گیا الحمدللہ. تو یہ والا جو سنک ہے نا، یہ ہمارے نیچے لگا ہوا تھا، واش بیسن ہے. تو ابھی بھی میں سوچ رہی ہوں کہ یہ بچوں والے کمرے میں جو واش روم ہے نا وہاں لگوا دیتے ہیں. پانی میں زیادہ ڈال چلی تھی، وہ میرے ذہن میں تھوڑا چنوں کا آ گیا تھا. لوبیا اصل میں کم پکتا ہے نا، اس لیے بندہ بھول بھی جاتا ہے.
10 मिनट हमने चलाया जी प्रेशर, और 10 मिनट के बाद अभी हम इसको खोल रहे हैं। आज ही मैं ना नमाज और कुरान पाक पढ़ के जब सुबह सोई हूँ ना, तो आजकल हमारी रूटीन बनी हुई है, बच्चे छुट्टियों पे हैं तो हम लोग ना 8:30 पौने 9 बजे उठते हैं। तो आज 8:30 का टाइम था, तो इकबाल साहब ने मुझे आवाज़ दी, कहते हैं बेगम उठो खाना बनाओ, मेरी शुगर लो हो रही है। तो वो उनकी ये बात मेरे दिमाग में एकदम ना ऐसे लगी है चोट की तरह। माशाल्लाह इकबाल साहब को तो कुछ भी नहीं है, शुगर भी नहीं है, कोई ऐसी बीमारी नहीं है। तो ये इकबाल साहब क्या कह रहे हैं ना, मुझे एकदम टेंशन। मैंने कहा आपने शुगर चेक करवाइए, कहते हैं हाँ जी करवाइए, मेरी 55 शुगर हुई है। तो मुझे ना वो एकदम जो धचका लगा ना, उस वजह से मेरे सर में आज पूरा दिन इतना शदीद दर्द रहा है ना। तो आप सब ने दुआ करने की अल्लाह पाक इकबाल साहब को सेहत और तंदुरुस्ती दे और उन्हें कभी कोई ऐसी तकलीफ ना हो। और ये मेरी बहनें समझती हैं कि हम ख़वातीन जो है वो अपनी तकलीफ़ अपने अंदर तो कितनी भी तकलीफ़ें बर्दाश्त करती रहती हैं, मगर बच्चों को और बच्चों के पापा को कुछ हो जाए तो वो हमसे बर्दाश्त नहीं होता। तो इसलिए जी आप सब ने ज़रूर दुआ करनी है, अल्लाह पाक उनको सेहत दे और सबको सेहत दे, सबके वालिदैन को, सबके हस्बैंड को ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे और वक्तों वाली ज़िंदगी नसीब करे। तो आप मुझे देंगे इसके साथ ही इजाज़त। भाभी भी धनिया काट रही हैं आजकल, जो मेरी बड़ी भाभी है ना माशाल्लाह, अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी से दे, उनके लिए भी आपने दुआ करनी है। वो बड़ा साथ दे रही है, किचन उन्होंने बहुत संभाला है, खास तौर पर रोटियाँ 17 लोगों की रोटियाँ बनाती हैं वो 2 टाइम, और दिन में भी अगर किसी को खानी हो तो वही बनाती है। तो वरना मेरी तो आजकल गर्मियों में रोटियाँ जो है ना वो तो दूर से पक के आती हैं। और सुबह के टाइम भी मैंने 7 हफ्ते के दिन कभी पराठे शराठे नहीं बना के दिए। तो अल्लाह ताला उनको जज़ा दे जी। आपने दुआ में याद रखना, इंशाल्लाह मुलाकात होगी, कल दुआ में याद रखिएगा, अपना भी रखिएगा जी, बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।